फिर हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सही अल बुखारी किताबुल इल्म, इल्म और उसके मुतालिकात का बयान, हदीस नंबर 61 इंशाल्लाह आज हम देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब कौलिल मुहद्दिसिनी मुहद्दिसी हद्दसना औ अखबरना औ अनबअना। बाब मुहद्दिस का यूं कहना, हमसे यूं बयान किया और हमको खबर दी और हमको बतलाया। क्योंकि इल्म का ही चैप्टर है तो यहाँ पर इल्म की मेथोडोलॉजी के ऊपर, टर्म्स के ऊपर बताया जा रहा है। क्योंकि जब हदीस में हद्दसना अखबरना और अम्बअना की टर्म इस्तेमाल की जाती है। वक़ाल लनल हुमैदी, और कहते हैं हुमैदी, काना इंद इब्न उयैना, इब्न उयैना के नज़दीक यानी उनके ख्याल में हद्दसना अखबरना व अम्बअना व समिअतु वाहिदन एक ही दर्जा रखती है। यानी उनके ख्याल में, उनके नजदीक इसमें इन टर्म्स में कोई फर्क नहीं है। वक़ाल इब्ने मसूद, और इब्ने मसूद कहते हैं, हद्दसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हद्दसना बयान किया हमसे, यानी सहाबा कराम जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई हदीस रिवायत करते तो टर्म हद्दसना का इस्तेमाल करते। वह हुआ सादिक, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पर इन्होंने सिफत बयान कर रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे थे। अल मसदूक, और तस्दीक की गई थी, यानी उन्होंने जो कहा था सच कहा था। वक़ौल शकीक अन अब्दुल्ला, और कहते हैं शकीक अब्दुल्ला से, समिअतु मैंने सुना, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमतन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक कलमा। यानी यहाँ पर ये अब्दुल्ला जो है समीतु का वर्ड भी इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर है वक़ाल हुदैफा, और कहा हुदैफा ने, हद्दसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीतैनी, बयान की हमसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो हदीसें। हद्दसना का टर्म इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी सहाबा इकराम जो हैं हद्दसना का टर्म भी यूज करते थे और समीतु भी यूज करते थे। वक़ाल अबुल आलिया अन इब्ने अब्बास, और अबू आलिया कहते हैं इब्ने अब्बास से, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फीमा यरवी अर रब्बिही, कि इब्ने अब्बास अन का भी इस्तेमाल करते हैं, यानी रिवायत करने के लिए कि हमसे बयान किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इस तरह से रिवायत करने के लिए कि उन्होंने अपने रब से फरमाया। यानी रसूलुल्लाह के लिए अन का भी इस्तेमाल करते हैं और अल्लाह ताला के लिए भी अन का इस्तेमाल करते हैं, यानी वो जो हदीस कुदसी होती है। फिर है वक़ाल अनस, और अनस ने कहा, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरवीही अर रब्बिही अज़्ज़ा व जल्ला, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की, उन्होंने अपने रब से बयान फरमाया। अन का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने पे दर पे जो है ऑथेंटिकेशन दिखा रहे हैं कि जितने भी हदीस के अंदर हम टर्म्स देखते हैं, हद्दसना, समिअतु या अखबरना या फिर अन, ये सब इस्तेमाल किए हैं और सहाबा कराम ने ही इस्तेमाल किए हैं। वक़ाल अबू हुरैरा, और कहा अबू हुरैरा ने, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरवीही अन रब्बिकुम अज़्ज़ा व जल्ला, कि हजरत अबू हुरैरा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया और कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे तुम्हारे रब अज़्ज़ा व जल्ल से बयान करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इमाम बुखारी जो है दलील दे रहे हैं क्यों वो कब हद्दसना और अन और फिर समीअना ये सब इस्तेमाल करते हैं, ये अखबरना, ठीक है। हदीस नंबर 61 है, हद्दसना कुतैबा, बयान किया हमसे कुतैबा ने, हद्दसना इस्माइल बिन जाफर, बयान किया हमसे इस्माइल बिन जाफर ने, अन अब्दुल्लाह बिन दीनार, वो अब्दुल्लाह बिन दीनार से रिवायत करते हैं, अन इब्ने उमर, हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत करते हैं कि कौला कौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना मिनश शजरी शजरतन ला यसकुत वरकुहा, दरख्तों में एक दरख्त ऐसा है जिसके पत्ते नहीं झड़ते। व इन्नहा मसलुल मुस्लिम, और मुसलमान की मिसाल उसी दरख्त की सी है। फहद्दिसूनी मा हिया, बताओ वो कौन सा दरख्त है। अब यहाँ पर देख रहे हैं हदीस में फहद्दिसूनी, यानी रसूलुल्लाह ने भी हद्दसना का वर्ड इस्तेमाल किया था अपनी जिंदगी में, ठीक है। तो वो कौन सा दरख्त है बताओ। फवक़अ अन्नासु फी शजरिल बवादी,
تو لوگوں کا خیال جنگل کے مختلف درختوں کی طرف گیا، یعنی بڑے بڑے صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے اور وہ ارد گرد کی درختوں کی طرف توجہ دینے لگے اور سوچنے لگے۔ قال عبد اللہ ووقع فی نفسی انها النخلة فاستحیت۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر یعنی ابن عمر کے یعنی عمر تعالیٰ عنہ کے جو بیٹے تھے عبداللہ بن عمر، فرماتے ہیں میرے دل میں آیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، لیکن کم سنی کی وجہ سے جواب دینے سے شرما گیا، کیونکہ یہ کم ایج کے تھے، لیکن یہ صحابہ کرام بڑے بڑے صحابہ کرام کے مجلس میں بیٹھا کرتے تھے، حالانکہ صحابہ کرام کا اعتراض بھی ہوتا تھا کہ تم تو بہت چھوٹے سے ہو، تم کیوں یہاں بیٹھتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو ان کو یہی ہوا، شرم آئی تھوڑی سی کہ سب اتنے بڑے بڑے صحابہ کرام بیٹھے ہیں تو میں چھوٹا سارا بولوں گا تو اچھا نہیں لگوں گا، تو یہ تھوڑا شرما گئے، لحاظ کر گئے۔ ثم قالوا حدثنا ما هي یا رسول اللہ، پھر لوگوں کے پوچھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا قال هي النخلة، کہ وہ کھجور کا درخت ہے، ٹھیک ہے، یعنی حضرت عبداللہ بن عمر کے بھی دل میں آ گیا تھا، لیکن پھر رسول اللہ نے بتایا کہ کھجور کا درخت ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس حدیث کے روح سے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز تعلیم پتہ چل رہا ہے کہ استاد اپنے شاگردوں کی برین اسٹارمنگ پہیلی کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں۔ آپ سوچیں نا، رسول اللہ نے ایک کوشچن کیا، ایک پہیلی کی، بتاؤ کون سا درخت ہے، ٹھیک ہے، ایک درخت ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے ہیں، بتاؤ کون سا درخت ہے۔ اور انٹریکٹیو ڈسکشنز کرنا یا کروانا رسول اللہ کی سنت ہے، یعنی جس میں ہم کہتے ہیں نا کہ آپ بھی بولیں میں بھی بولوں، تو یہ کیا ہے، یہ رسول اللہ کی سنت ہے۔ پیسیو لرننگ نہیں کروائی رسول اللہ نے کہ سب بس جسٹ لوگ سنیں، ٹھیک ہے، تو ایکٹیو لرننگ جو ہے یہ زیادہ پروموٹ کی گئی۔ پھر ہے یہ اللہ کی بخشش ہوتی ہے کہ کچھ لوگوں کو بات جلدی سمجھ میں آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے رزق، یعنی مال زیادہ دے دیتا ہے، کچھ لوگوں کو اولاد کی کثرت دے دیتا ہے، کچھ لوگوں کو صحت دے دیتا ہے، تو اسی طرح یہ بھی اللہ کی عطا میں سے ہی ہوتا ہے کہ کسی کو جلدی بات سمجھ میں آ جاتی ہے۔ جیسے یہاں پر حضرت عبداللہ بن عمر کو دیکھ رہے ہیں، حالانکہ وہ چھوٹے ہیں، عمر میں سب سے چھوٹے ہیں، لیکن پھر بھی بڑے بڑے ایج کے صحابہ کرام بیٹھے ہیں، لیکن ان سے زیادہ تیز، ان کو سمجھ میں بھی آ گئی، انہوں نے سوال کا جواب سوچ بھی لیا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر ایک ٹرم یوز ہوئی ہے اور وہ ہے درخت، یعنی کھجور کے درخت سے جو ہے ہم میٹافور جو ہے استعمال کر سکتے ہیں انسان کے لیے، بجائے وہ جو آتا ہے کہ سلیٹ کے مانند ہے بچہ یا پھر کلے کے مانند ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جو کچی مٹی کے مانند ہے، تو یہ ٹرمز جو ہیں انہیلدی ہیں، ان آرگینک ہیں، اور جو ٹرم اللہ تعالیٰ نے جو رسول اللہ نے بتائی ہے وہ کھجور کے درخت سے ہماری میٹافور بتایا کہ ہم یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ کھجور کے درخت کے بہت فوائد ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔